अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 6 मश्क हरकातो तनवीन। हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर ब, अबा, दाल दो ज़बर दन, अबदन, वक़्फ़ अबदा। हमज़ा ज़बर अ, हा ज़बर हा, आहा, दाल दो पेश दुन, अहदुन, अहद। हमज़ा ज़बर आ, खा ज़बर खा, अखा, ज़ाल ज़बर ज़ा, अखज़ा, अखज़। हमज़ा ज़बर आ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, आज़ी, नून ज़बर ना, आज़ीना, आज़िन। हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, अमा, रा ज़बर रा, अमरा, अमर। हमज़ा ज़बर आ, नून ज़बर ना, अना, अना। बा ज़बर बा, खा ज़ेर खी, बखी, लाम ज़बर ला, बखीला, बखिल। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बरा, रा ज़बर रा, बररा। ता दो ज़ेर तिन, बररतिन, बररह। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जआ, लाम ज़बर ला, जअला, जअल। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जमा, आइन ज़बर आ, जमा, जमा। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, दाल ज़बर दा, हसद, हसद। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हशा, रा ज़बर रा, हशर, हशर। खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, खशी, या ज़बर या, खशिया, खशी। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलक़, खलक़। खा पेश खू, लाम ज़ेर ली, खुली, क़ाफ ज़बर क़ा, खुलिक़, खुलिक़। ज़ा ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़कर, ज़कर, ذكر ذكر. را ज़बर रा, फा ज़बर फा, रफ़ा, عين ज़बर ग़ा, रफ़अ, रफ़अ। रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, रक़ा, बा ज़बर बा, रक़बा। ता दो ज़ेर तिन, रक़बतिन, रक़बा। सीन पेश सू, रा पेश रू, सुरू। रा दो पेश रुन, सुरूरुन, सुरूर। सीन ज़बर सा, फा ज़बर फा, सफ़ा, रा ज़बर रा, सफ़रा। ता दो ज़ेर तिन, सफ़रतिन, आगे वक़्फ़, सफ़र, सफ़रा। सा पेश सू, हा पेश हू, सुहू। फा दो ज़बर अलिफ़न, सुहुफ़न, आगे वक़्फ़, सुहुफ़ा। वाउ ज़बर वा, सीन ज़बर सा, वसा। ता दो ज़बर अलिफ़न, वसतन, वसता। ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, तबा। क़ाफ दो ज़ेर क़िन, तबक़िन, तबक़। ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, तबा। क़ाफ दो ज़बर अलिफ़ क़न, तबक़न, तबक़ा। ता पेश तू, वाउ दो ज़बर वन, तुवन, तुवा। आइन ज़बर आ, बा ज़बर बा, आबा। सीन ज़बर सा, आबस, आबस। आइन ज़बर आ, दाल ज़बर दा,
عدا لام زبر لا عدل عدل عين زبر ع لام زبر لا على قاف دو زير قين علق علق عين زبر ح ميم زبر با عما دال دو زير دين عمد عمد عين زير عي نون زبرنا عينا با دو زبر أليبا عنبا عنبا غين زبر غ با زبر با غبا را زبر غبر تا دو پیشتون غبرتون غبره فا زبر فا عين زبر ع فع لام زبر لا فعل فعل قاف زبر قا تا زبر تا قط را زبر را قطر تا دو پیشتون قطرتون قطره قاف پیش کو تا زیتی قوتی لام زبر لا قتل قتل قاف زبر قا دال زبر دال قدر را زبر را قدر قدر قاف پیش کو را زیری قوری همزه زبر ا قوری قوری قاف زبر قا سی زبر سا قاسا میم دو پیش من قسمون قسم کاف زبر کا با زبر با کبا دال دو زیر دین کبادین کباد قاف پیش کو تا پیش تو کوتو با دو پیش بون کوتوبون کوتوب کاف زبر کا سین زبر سا کسا با زبر با کسب کسب کاف زبر کا فا زبر فا کفا را زبر را کفر کفر قاف پیش کو فا پیش فو کوفو واو دو زبر الف ون کوفو ون کوفو وا لام پیش لو با زبر با لوبا دال دو زبر الف دن لوبا دن لوبا دا لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تا دو زیتن لوما زاتن لوما زا کاف زبر کا ها زبر ها لها با دو زیر بن لهب لهب میم زبر ما سین زبر سا مسا دال دو زیر دن مسادن مسد نون زبر نا خا زیر خی نخی را زبر را نخی را تا دو زبر تا نخی راتن نخی را واو زبر و جیم زبر جا وجا دال زبر دا وجد وجد واو زبر و سين زبر سا وسا قاف زبر قا وسق وسق واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با وقب وقب ولد ولد واو زبر و ها زبر ها وها با زبر با وهب وهب ها پیش ہو میم زبر ما ہوما زا زبر زا ہوما زا تا دو زیتن ہوما زاتن ہوما زا ہا پیش ہو دال دو زبردن ہودن وقف ہودا جی الحمدللہ تنوین کی مشق ہماری کمپلیٹ ہو گئی ہے انشاءاللہ ہم نیکسٹ ٹاپک میں ملیں گے نیکسٹ ٹائم تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ